बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकेला सोने से क्यों मना किया? रात अकेले गुजारने और अकेले सफ़र करने वाले सुनो। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत अपने महरम रिश्तेदार के बगैर सफ़र न करे और कोई शख्स किसी औरत के पास उस वक्त तक न जाए जब तक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल हर कोई सिंगल रूम की ख्वाहिश करता है, चाहे सफ़र में बाहर किसी होटल में रुकने की बात की जाए या फिर घरों में रात को सोने की बात की जाए। हर कोई इस बात पर खुश होता है कि उसका अपना अलग से एक कमरा हो। रात अकेले गुजारने और अकेले सफ़र करने के बारे में हम आपको हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान बताने जा रहे हैं। हम आपको अकेले रात बसर करने के बारे में भी बताएंगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम के सफ़रों का जिक्र फरमाया। याद रहे कि सफ़र के दौरान इंसान को जहाँ बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है, वहीं पर उसको मुख्तलिफ उतार चढ़ाव का सामना भी करना पड़ता है। हदीस पाक से ये बात मालूम होती है कि इंसान को बिला ज़रूरत सफ़र से गुरेज करना चाहिए। बुखारी शरीफ में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सफ़र अज़ाब का टुकड़ों में से एक टुकड़ा है। आदमी को खाने पीने और सोने पर एक चीज़ से रोक देना चाहिए। इसलिए जब कोई अपनी ज़रूरत पूरी कर चुके तो फ़ौरन घर वापस आ जाए। यह आम मुशाहिदा है कि इंसान जब दुनियावी उमूर के अंजाम दही के लिए सफ़र करता है तो बिलउमूम इस तरह इबादत के काबिल नहीं रहता जिस तरह हालत इकामत में कर रहा होता है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाफिर को ये बिशारत सुनाई है कि उसको इकामत के दौरान की जाने वाली इबादत का सवाब सफ़र में भी मिलता रहता है। जैसा कि बुखारी शरीफ में अबू मूसा अशारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो कहा करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा बीमार होता है या सफ़र करता है तो उसके लिए इन तमाम इबादत का सवाब लिख दिया जाता है जिन इकामत या सेहत के वक्त ये किया करता था। अल्लाह ताला अपने बंदों पर किस कदर मेहरबान है। इसी तरह से सफ़र में अल्लाह ताला ने इंसानों पर इबादत में कमी भी की है। चुनाचे सफ़र में नमाज को कसर यानी सिर्फ फ़र्ज़ अदा करना सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसी तरह मुसाफिर के लिए दौरान सफ़र रोज़े रखना ज़रूरी नहीं है। जैसा कि सही बुखारी में हज़रत हमज़ा बिन अमर से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि मैं सफ़र में रोज़ा रखूं, क्योंकि वो रोज़े कसरत से रखा करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर जी चाहे तो रोज़ा रख और जी चाहे इफ्तार कर। नाज़रीन ये तो थी चंद अहकामात जो सफ़र के बारे में अहादीस में बयान हुए हैं। आइए आपको बताते हैं अकेले सफ़र करना कैसा है। आम मुशाहिदा है कि अक्सर लोग सफ़र पर अकेले रवाना हो जाते हैं। इंसान को ज़्यादातर कोशिश करनी चाहिए कि सफ़र में उसके साथ कोई ना कोई साथी मौजूद हो और उसको अकेले सफ़र करने से कहाँ तक मुमकिन हो गुरेज करना चाहिए, क्योंकि इस बारे में सही बुखारी में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना मेरा जी चाहता है। सही बुखारी में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना मैं जानता हूँ अगर लोगों को भी अकेले सफ़र की बुराई के मुतालिक इतना इल्म हो तो कोई सवार रात में अकेला सफ़र न करता। नाज़रीन आप खुद ही अंदाज़ा लगाएं कि रात का सफ़र करना किस हद तक ख़तरनाक हो सकता है और हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन अल्फाज में इंसान को रात के सफ़र से मना फरमाया है। इसलिए ज़रूरी है कि रात के सफ़र से इज्तनाब किया जाए। ख़ास तौर पर रात को अकेले सफ़र न किया जाए। ये बात तो आम है जिसमें मर्द और औरत दोनों शामिल हैं, लेकिन सिर्फ औरतों की बात की जाए तो उनके लिए ख़ास तौर पर ताकीद मिलती है। याद रहे कि औरतों को भी कई मरतबा रिश्तेदारों से मुलाकात, इलाज या किसी ज़रूरती काम से सफ़र निकलना पड़ता है। तो अहादीस मुबारका से ये बात वाज़ेह होती है
کہ عورتوں کو مردوں سے بھی کہیں بڑھ کر اکیلے سفر سے اجتناب کرنا چاہیے، اس لیے کہ یہ بات فتنے کا باعث بن سکتی ہے اور ان کی عزت اور ناموس کو بھی خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ جیسا کہ صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی عورت اپنے محرم رشتہ دار کے بغیر سفر نہ کرے، اور کوئی شخص کسی عورت کے پاس اس وقت تک نہ جائے جب تک وہاں کوئی محرم موجود نہ ہو۔ ایک شخص نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فلاں لشکر میں جہاد کے لیے نکلنا چاہتا ہوں، لیکن میری بیوی کا ارادہ حج کا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو اپنے بیوی کے ساتھ حج کو جا۔ یہاں پر خواتین کو غور کرنے کی ضرورت ہے جو بلا جھجک کسی بھی کام سے گھر سے باہر چلی جاتی ہیں اور محرم ساتھ نہیں ہوتا، اس لیے عورتوں کو خاص طور پر اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے۔ رات کی بات تو بہت دور ہے، عورت کو دن میں بھی اکیلے سفر کرنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے آپ کو اکیلے رات بسر کرنے کے بارے میں بتاتے ہیں۔ اس حوالے سے حضرت عبداللہ بن عمر روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تنہا رہنے سے منع فرمایا، یعنی نہ تو آدمی رات تنہا بسر کرے اور نہ تنہا سفر کرے۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو بخاری کی شرط پر صحیح کہا ہے۔ اس حدیث میں رات اکیلے گزارنے کا واضح ممانعت فرمائی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود ہم میں سے اکثر لوگ، خاص طور پر نوجوان، اس بات پر اصرار کرتے ہیں کہ ان کا اپنا کمرہ ہو جہاں وہ اکیلے ہوں اور انہیں دن رات کی تنہائی میسر ہو۔ اہل علم نے رات اکیلے گزارنے کی ممانعت کی ہے، بہت سی حکمتیں بیان فرمائی ہیں، جن میں سے چند یہ ہیں: تنہا نہ رہا جائے تاکہ شیطانی وسوسے سے محفوظ رہا جا سکے، کیونکہ انسان زیادہ تر تنہائی میں شیطانی وسوسے سے مبتلا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی خدشہ ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص تنہائی میں وحشت محسوس نہ کرے۔ یہ بھی ایک حکمت ہے کہ تنہائی میں کسی دشمن، چور یا ناگہانی آفت سے محفوظ رہنا مشکل ہو سکتا ہے۔ تنہائی میں کسی بھی اچانک مصیبت، بیماری وغیرہ کی صورت میں کوئی نہ ہو تو پریشانی ہو سکتی ہے۔ یاد رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر نصیحت پر عمل کرنے میں، اس لیے بغیر یہ سوچنے کہ اس بات میں کیا حکمت ہو سکتی ہے، مسلمان کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت پر عمل کر لینا چاہیے۔ اس میں اس کے لیے بہترین۔ یاد رہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے ضعیف اور کمزور پیدا فرمایا ہے۔ رات کا وقت ہو اور اس پر کوئی بھی قسم کی پریشانی آ جائے اور مدد کرنے والا کوئی نہ ہو تو خود ہی سوچ لیں کہ اس انسان کی حالت کیا ہوگی۔ پچھلی رات ایک جگہ پر اکٹھے بسر کیا جائے اس میں خیر اور بہتری۔ ویسے ہی تو یہ بات مشہور نہیں ہے، ایک اور ایک دو نہیں بلکہ 11 ہوتے ہیں۔ جب انسان کا کوئی ساتھی ہوتا ہے تو انسان کے لیے ایک سہارا ہوتا ہے۔ اس لیے چاہیے کہ سفر کریں یا گھر میں رہیں، رات بسر کرنے لگیں تو کوشش کریں کہ اکیلے نہ رہیں بلکہ کسی کو اپنا ساتھی ضرور رکھیں۔ تو ناظرین، یہ ہے تعلیمات ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سفر کے بارے میں، اور رات کے اکیلے بسر کرنے کے حوالے سے ہمیں چاہیے کہ ان تعلیمات پر عمل پیرا ہوتے ہوئے اکیلے سفر سے اجتناب کریں اور رات اکیلے گزارنے سے بھی باز رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سفر اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت و تعلیمات کو مد نظر رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ سے یہ بھی دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے، آمین۔